अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ अंजला इरफान। आपको एक बार फिर खुशामदीद। रमज़ान करीम की खुसूसी सहर ट्रांसमिशंस का सिलसिला जारी है और रोज़ाना की तरह आज हम एक मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। कोशिश करेंगे कि उस मौजू बारे तफसीलात पर हम उलमाए कराम की राय जान सकें, उनसे रहनुमाई ले सकें, अपनी ज़िंदगी संवार सकें और कोशिश होगी कि इस प्लेटफॉर्म से आपकी ज़िंदगियों में भी मुस्बत तब्दीलियाँ आ सकें। आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं नाज़रीन, वो है इंसानी बुनियादी हुकूक़। जब हुकूक़ की बात की जाती है तो हुकूक़ की दो इक़साम बताई जाती हैं, हुकूक़ अल्लाह और फिर हुकूक़ुल इबाद। हुकूक़ अल्लाह नाज़रीन वो हुकूक़ हैं जिनका ताल्लुक़ महज़ अल्लाह और बंदे के दरमियान होता है, लेकिन हुकूक़ुल इबाद में जब आप कोई भी गुमराही से काम लेते हैं और किसी के हुकूक़ अदा नहीं कर सकते, किसी का हक़ मार लें, किसी की दिल आज़ारी करें, या बहुत सारे इंसानी हुकूक़ इस तरह से होते हैं, तो उसका मामला फिर बंदे और बंदे के दरमियान होता है। और रोज़े क़यामत भी अल्लाह ताला ये फरमाएगा, जब तक उस शख्स से मुआफ़ी नहीं मांगी जाती, अल्लाह ताला से भी उस तरह से मुआफ़ी आपको नहीं मिल सकती। मज़ीद क्या चीज़ें हैं, इस पर बात करने के लिए उलमाए कराम हमारे साथ मौजूद हैं। हमें ज्वाइन किया आज के सेशन में डॉक्टर पीर तारिक शरीफज़ादा साहब ने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। साथ तशरीफ़ फरमाए प्रोफेसर नजमुद्दीन साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। नाज़रीन, और इसके साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं कवाल फैज़ मियादाद और उनके हमनवा। अस्सलाम वालेकुम। आपसे हम बहुत खूबसूरत कलाम भी सुनेंगे, लेकिन पहले अपने मौजू पर आ जाते हैं और गुफ्तगू का आगाज़ डॉक्टर साहब आपसे कर लेते हैं। डॉक्टर साहब, ये बता दीजिए कि इंसानी बुनियादी हुकूक़ हैं क्या, कितनी अक़साम हैं, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से सीखते हुए, उनको फॉलो करते हुए हमें क्या सबक मिलता है और कैसे वो चीज़ें अपनी ज़िंदगी में शामिल करें। बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया, और आज भी आपने एक ऐसे उन्वान को ज़ेर बहस लाने की कोशिश की है, उससे अपने प्रोग्राम को मुरतब किया है कि जिसके बारे में हम ये समझते हैं कि हर ज़माने में ही बड़ी तफसील से इस पर बात होती रही। दुनिया के सारे महज़्ज़ब मुआशरे जो हैं वो बहुत ऐलान करते रहे कि हम इंसानी हुकूक़ के हवाले से बड़े फ़िक्रमंद हैं। आज भी जदीद दुनिया को अगर आप देखें तो वहाँ पर हुकूक़ के हवाले से, हुकूक़ की आगाही के हवाले से, उसके इब्लाग के हवाले से बहुत काम हो रहा है। जब हम इंसानी तारीख़ का मुताला करते हैं तो हमें पता चलता है कि मुख्तलिफ़ अदवार में जब तकाबुल होता है, मुख्तलिफ़ ज़मानों को दूसरे ज़मानों के साथ कंपैरिजन करते हैं, तो हमें पता चलता है कि समाजियात के माहिरीन ये कहते हैं कि जिस ज़माने के अंदर इंसानों के हुकूक़ उनकी ज़्यादा हिफाजत की जाती है, वो ज़माने बाकी ज़मानों से बेहतर तसव्वुर किए जाते हैं। यानी ये ज़मानों के अंदर भी जो एक दर्जा बंदी है, उसका एक मेयार है कि किसी ज़माने के बारे में कि वो कितना अच्छा ज़माना था, बेहतर ज़माना था, उसका एक मेयार ये भी है कि ये देखा जाए कि उस ज़माने के अंदर इंसानों के हुकूक़ के हवाले से कितनी आगाही मौजूद थी और उस पर कितना अमल होता हुआ नज़र आता है। इसी को ही मेयार बनाते हुए जो दुनिया भर के सारे समाजियात के माहिरीन का मेयार है, और वो उसको बड़ा शद्दोमत के साथ बयान करते हैं, हम ये बड़े शरह सदर के साथ कहते हैं कि इसी मेयार की बुनियाद पर जब हम तारीख़ का मुताला करते हैं तो हमें पता चलता है कि इंसानी हुकूक़, इंसानियत के इकराम और फिर हुकूक़ की अदायगी के हवाले से जितना आला अरफ़ा एहतमाम अहद रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हमें नज़र आता है, इंसानी तारीख़ उसकी दूसरी कोई मिसाल पेश करने से कासिर नज़र आती है। आप ये तसव्वुर कीजिए, और ये जो इंसानी हुकूक़ का हवाला है, इसके हवाले से हसासियत है और इसके हवाले से काम जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिजाज पर जब हमारी निगाह जाती है तो हमें पता चलता है कि ये उन बहुत इब्तदाई दिनों का जो हुजूर का एक मसरूफ़ियत है उसमें से एक है। हम ये देखते हैं कि ऐलान नबूवत तो ज़ाहिरी तौर पर 40 बरस की उम्र में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अतर से होता हुआ नज़र आता है, लेकिन उससे पहले 35 बरस की उम्र के अंदर बाकायदा उस यानी पैदाइश के बाद सन बलोगत में जब आप पहुँचे, उससे लेकर और 35 बरस तक मुसलसल हुजूर जो है ना वो इंसानों को इंसानों की ग़ुलामी से निकालने के जो असबाब हो सकते हैं उनके ऊपर काम करते हुए नज़र आते हैं। और फिर 35 बरस की मुबारक उम्र में जब पहुँचते हैं तो उस वक्त तो हाल ये है कि मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हम उम्र और अपने हम ख्याल जो अहले मक्का में नौजवान थे उनको अपने साथ इकट्ठा करते हैं और 3 बातों के ऊपर उनको इकट्ठा करते हैं। 3 बातें, बुनियादी बातें, जिसके ऊपर गोया इंसानी तारीख़ की पहली NGO जो है उसका निज़ाम जो है वो तरतीब पा रहा है। और वो 3 बुनियादी खसाइल क्या हैं? पहली बात ये कि उसके अंदर सारे मवाहिद मौजूद थे, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें वो सारे हम ख्याल अपने दोस्त इकट्ठे किए जो अल्लाह की तौहीद पर कम अज़ कम इकट्ठे थे और वो किसी शिर्क की आलूदगी में मुब्तला नहीं थे। दूसरा, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका एक जो बुनियादी कायदा रखा कि वो सारे लोग इकट्ठे हों, यानी वो नौजवान जो सरकार के हल्का मोहब्बत के अंदर शामिल थे, उनमें से उन लोगों का हुजूर ने इंतखाब फरमाया कि जो ज़ाहिरी तौर पर समाजी जो इल्लतें थी, यानी उस ज़माने में शराब नोशी थी, जुआ था,
गाना बजाना था। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों का इंतखाब किया जो मुआशरे में बेहतर खसाइल के साथ जाने जाते थे। और फिर तीसरा, जुर्रत व बहादुरी के साथ उन लोगों को इकट्ठा किया सरकार ने जो इस बात पर मुत्तफिक थे कि हम अपनी मौजूदगी में किसी इंसान के साथ ज़्यादती नहीं होने देंगे, हम किसी मजलूम बेआसरा की हक तलफी नहीं होने देंगे। चुनाचा तारीख़ हमें ये बताती है, वो मंजरनामा जो है वो तारीख़ के सीने के ऊपर एक आफ़ताब की तरह चमकता हुआ हमें नज़र आता है कि जब मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जो है वो कोई 36.5 साल के करीब है, और उस वक्त एक आदमी आता है, हुजूर हरम में दाखिल होते हैं और देखते हैं कि एक शख्स है जो हरम मक्का के करीब आहो बुका करता हुआ इन अल्फाज में जो है वो अपना दर्द बयान करता हुआ नज़र आता है और कहता है कि है कोई जो इस बेवतन गरीब जो है उसकी दाद रसी करे, उसके साथ होने वाली ज़्यादती में उसकी मुआवनत करे, उसकी तरफ से खड़ा होकर उसका हक़ उसे वापस दिलाए। रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके करीब जाते हैं, उसका दुखड़ा सुनते हैं, तो वो कहता है कि आप ही के शहर का एक बहुत ही मोतबर आदमी, बहुत साहिब हैसियत आदमी जिसके सामने कोई शख्स खड़ा नहीं हो सकता, वो आदमी जो है मेरा हक़ खा चुका है। यानी वो अबू जहल के बारे में कहता है कि उससे मैंने कोई मामला किया, कोई सौदा किया, लेन देन किया, तो उसने मेरे साथ ये ज़्यादती कर दी कि मेरा माल भी ले लिया और मुझे जो उसके एवज़ रकम देना थी उससे भी इनकारी हो चुका है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये बात सुनते हैं तो हुजूर अपने वही जो NGO के लोग थे ना, आज की ज़ुबान में मैं अगर बात करूँ, वो जो हुजूर के साथ आपके हम ख्याल नौजवान थे, उन्हें अपने साथ लेते हैं और अबू जहल के दरवाजे पर पहुँचते हैं और इस जलाल के साथ रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका दरवाज़ा जो है खटखटाते हैं। अबू जहल बाहर आता है और वो हुजूर के मिजाज को देखता है और उसे अंदाज़ा होता है कि हुजूर एक मुसाफिर की, एक अजनबी की हक़ तलफ़ी पर उसके जो बुनियादी इंसानी हुकूक़ हैं कि उसके जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस अजनबी के लिए अपने एक शहर के बहुत ही मोतबर और बड़े नाम के सामने जो है वो सीसा पिलाई हुई दीवार के तौर पे खड़े हो जाते हैं और एक लम्हा ज़ाया किए बगैर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जो तुमने इसकी हक़ तलफ़ी कर रखी है उसकी तलाफ़ी करो और इसको इसका हक़ लौटाओ। और फिर तारीख़ बताती है कि अबू जहल जो किसी की बात नहीं सुना करता था और किसी के कहे को खातिर में नहीं लाता, तारीख़ बताती है कि उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी पूरी ज़िंदगी में पहली मरतबा इतने जलाल के साथ देखा। इतनी क्लैरिटी ऑफ थॉट के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो इतनी शद्दोमत के साथ जो है ना उसका मुतालबा करते हैं, उसकी हक़ तलफ़ी जो है उसकी तलाफ़ी के लिए कि अबू जहल को अंदर जाना पड़ता है और उसकी हक़ तलफ़ी जो है उसको गोया वो उसकी कंपनसेशन करता हुआ नज़र आता है और उसका माल उसको वापस करता हुआ नज़र आता है। इस तरह की बेशुमार ऐसी मिसालें ऐलान नबूवत से पहले भी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात का हिस्सा हैं। डॉक्टर साहब बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ों की तरफ आपने तवज्जो दिलाई है, कोशिश करेंगे इस पर दोबारा मज़ीद और तफसीलन गुफ्तगू हो सके। प्रोफेसर साहब आप अगर इस चीज़ पर रोशनी डाल दें कि हदीस मुबारक है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में से बेहतरीन मोमिन वो है जिसकी ज़बान और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज हो। तो इस हदीस मुबारक की रोशनी में बता दीजिए कि वो अफराद जो कि हुकूक अल्लाह तो पूरे कर रहे हैं लेकिन हुकूकुल इबाद उस तरह से अदा नहीं कर पा रहे हैं और अज़ियत दे रहे हैं लोगों को, हक़ अदा नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे लोगों का लिए क्या हुक्म फरमाया गया? जो इब्तदाई गुफ्तगू डॉक्टर साहब ने फरमाई उसमें उन्होंने जो इब्तदाई इंसानी तारीख़ है उसके अंदर इंसानी हकूक़ के हवाले से काफ़ी हद तक अहाता कर लिया है। मैं आपके सवाल के ज़िमन में बात अर्ज़ करूँगा कि इस्लाम ने जो इंसानों के बुनियादी हकूक़ हैं उनका जिस कदर ख्याल रखा है दुनिया का कोई मज़हब, कोई मुआशरा उसकी मिसाल पेश करने से कासिर है। जैसा कि आपने हदीस पाक का हवाला दिया कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छा मुसलमान और कामिल मुसलमान उसे ही करार दिया है जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। ये तो मुसलमान की हद तक है, लेकिन हमारे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सारी कायनात के लिए रसूल हैं, रहमतुल लिल आलमीन हैं। आपने यहाँ पर तो बेशक एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान पर हकूक़ के वाले से ये बात इरशाद फरमाई थी, लेकिन अगर मजमूई तौर पर देखा जाए तो आपके इरशादात कसीरा ऐसे हैं जिनके अंदर हज़ूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के साथ साथ मुआशरे के जो बाकी मज़ाहब पर अमल करने वाले लोग हैं, गैर मज़हब के लोग हैं, उनके हकूक़ का भी ख्याल रखा है। बल्कि बाज़ औक़ात आपने मुसलमान के मुकाबले में गैर मुस्लिम के हकूक़ की अहमियत और उसका ख्याल रखने का इस कदर हुक्म दिया। हदीस पाक के अंदर आता है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर यहाँ पर एक मुसलमान किसी गैर मुस्लिम का हक़ गस्ब कर लेगा, उसके साथ ज़्यादती करेगा और दुनिया के अंदर उसका वो बदला पूरा नहीं हो सका, तो कल क़यामत के दिन
میں مسلمان اپنے امتی کے خلاف اس غیر مسلم کا وکیل ہوں گا۔ اس سے بڑھ کر کیا بات ہو سکتی ہے کہ حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتی کے مقابلے میں ایک غیر امتی کے حقوق کے غصب کیے جانے پر اس کے ساتھی نظر آ رہے ہیں۔ پھر آپ دیکھیں جو تعلیمات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں، جب وقت آپ مدینہ منورہ تشریف لے آتے ہیں تو یہاں پر اسلامی معاشرہ اپنی تکمیل کی طرف چل پڑا تھا۔ وہ معاشرہ ایسا وجود میں آ گیا تھا جس معاشرے کے اندر مسلمان ہی نہیں تھے، غیر مسلم بھی تھے، مدینہ کے یہود بھی اس میں تھے، انصار و خزرج کے اوس اور خزرج قبیلے انصار کے جو ہے وہ بھی افراد تھے، دیگر مضافات کی بستیاں تھیں ان کے لوگ تھے۔ ان تمام کے حقوق کا خیال آپ نے کس طریقے سے رکھا کہ میثاق مدینہ آپ نے ترتیب فرمایا اور اس کے لیے سب کو اکٹھا کیا، اور وہ معاہدہ ایسا معاہدہ ترتیب پایا جس کے اندر صرف مسلمانوں کے ہی نہیں، مدینہ منورہ کے باسیوں کے ہی نہیں، بلکہ جو دیگر اقوام اس معاہدہ کے اندر شامل ہوئی تھیں ان کے حقوق کا بھی آپ نے خیال رکھا، حتیٰ کہ ان کی جان مال عزت آبرو کا جو حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تصور دیا تھا اس کی حفاظت کا اور اس کے خیال رکھنے کا، اس کا اس قدر خیال رکھا گیا کہ مدینہ منورہ کے یہودیوں کی مخالفتوں کے باوجود حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے کبھی بھی یہ ایسا موقع نہیں آیا آپ کی حیات طیبہ کے اندر کہ آپ نے ان یہودیوں کے مقابلے میں اگر آپ کا امتی مسلمان جو ہے وہ حق پر نہیں تھا تو اس کا آپ نے ساتھ دیا ہو، بلکہ جو بھی مقدمہ آتا اس میں میرٹ پر فیصلہ دیا جاتا، اور اگر کسی غیر مسلم کا حق جو ہے وہ نظر آ رہا ہوتا تھا تو اس کی تلافی کرنے کو اور اس کو پورا کرنے کے لیے آپ زور دیتے تھے۔ اور ٹھیک ہے، ہمارا دین بھی ہمیں یہی تلقین کرتا ہے کہ سب سے پہلے انسانی حقوق کا خیال رکھا جائے، اور یہ بہت ضروری بھی ہے۔ ناظرین ابھی ایک بریک لینی ہے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو گفتگو یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک پہ جانے سے قبل ہم نے پہلے کلام سنا اور اس سے قبل ہماری گفتگو کا سلسلہ بھی جاری تھا۔ فیصل بہت شکریہ آپ کے تشریف آوری کا، ماشاءاللہ بہت اچھا آپ نے کلام پڑھا۔ اور بریک کے دوران ناظرین ہمیں جوائن کر لیا ہے مفتی عبدالشکور حقانی صاحب نے۔ مفتی صاحب ویلکم، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مفتی صاحب جیسے کہ ابھی گفتگو ہو رہی ہے بنیادی انسانی حقوق کے حوالے سے، اور بریک پہ جانے سے قبل پروفیسر صاحب بھی اس خطبے کا ذکر کر رہے تھے جسے خطبۃ الوداع بھی کہا جاتا ہے، جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا کہ کسی گورے کو کالے پہ، کسی اجمی کو عربی پہ کوئی برتری حاصل نہیں ہے، اور مساوات کا بتایا کہ تمام انسان جو ہیں وہ برابر کے حقدار ہیں۔ تو ذرا اس پر روشن ڈال دیجئے کہ ہم آج کے زمانے میں کیا اس چیز کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں کہ ابھی ڈویژنز میں ہم بٹے ہوئے ہیں؟ بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین الی یوم الدین۔ انسانی حقوق کے حوالے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اوقات میں مختلف پیغامات دیے۔ خطبہ حجۃ الوداع میں بھی آپ نے پیغام دیا، اور اس سے بڑھ کر آپ کا آخری وقت جب تھا تو آپ نے اس میں جو وصیتیں فرمائی، اس نے فرمایا الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ، میرے بعد نماز کا خیال رکھنا، اور ساتھ یہ فرمایا کہ اپنے ملازمین کا بھی خیال رکھنا۔ جی، اس زمانے میں غلام ہوتے تھے تو اپنے غلاموں کا خیال رکھنا۔ آج کل ملازمین ہیں، غلام تو نہیں ہیں، لیکن ان کا تو اس سے بھی زیادہ حق بنتا ہے کہ ان کا خیال رکھا جائے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جیسا خود کھاؤ ویسا اپنے ملازمین کو کھلاؤ، جیسا خود پہنو ویسا ملازمین کو پہناؤ۔ یہ برابری اور یہ حقوق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے ہیں، لیکن ہم لوگ اس دور میں ان ہدایات سے بہت دور ہو چکے ہیں۔ جی، آپ کو بھی معلوم ہے، ہمیں بھی معلوم ہے ہمارے معاشرے میں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ ملازم طبقہ خود بتاتا ہے کہ جی جب ہم کھانا تیار کرتے ہیں، کوئی فنکشن ہے، مہمان آ رہے ہیں، تو بہترین ڈشز تیار ہوتی ہیں، لیکن اسی کوک کو کھانے کے لیے وہ کھانا نہیں دیتے، کل کا یعنی باسی کھانا وہ اسے دیتے ہیں کہ تم یہ کھاؤ۔ حالانکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس میں واضح ہدایات ہیں کہ جو چیز تم نے پکائی ہے چکھاؤ تو صحیح، اس کو کچھ تو ٹیسٹ وہ بھی لے لے۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ جس دن تم گوشت پکاؤ تو اگر ہمسایوں کے گھر بوٹی نہیں بھیج سکتی تو تھوڑا سالن یعنی شوربہ زیادہ کر لینا، شوربہ ہی ان کے گھر بھیج دینا، ظاہر خوشبو تو جائے گی تو وہ محسوس کریں گے۔ تو اس حد تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حقوق کا خیال رکھا ہے۔
اور یہ صرف انسانوں کا نہیں، جانوروں کے حقوق کا بھی آپ نے خیال رکھا۔ ایک اونٹ آیا اور آپ کے سامنے یوں گردن بچھا دی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے مالک کو بلاؤ۔ مالک کو بلایا تو آپ نے فرمایا اونٹ شکایت کر رہا ہے کہ میرا مالک مجھ سے کام زیادہ لیتا ہے اور مجھے چارہ کم دیتا ہے۔ پھر آپ تشریف لے جا رہے تھے، صحابہ آپ کے ساتھ تھے، تو ایک چڑیا جو ہے آپ کے اوپر یوں منڈلانے لگی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ بھائی اس چڑیا کے بچے کس نے اٹھائے ہیں؟ تو ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ میں نے اٹھائے ہیں۔ فرمایا واپس کرو، یہ چڑیا شکایت کر رہی ہے کہ آپ کے صحابی نے میرے بچے مجھ سے چھین لیے ہیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو جانوروں کے حقوق کا بھی خیال کیا ہے اور یہ سبق دیا ہے کہ جانوروں کے حقوق کا خیال رکھو، ان کے کھانے پینے کا خیال رکھو۔ یہ نہیں ہے کہ انہیں مارنا پیٹنا شروع کر دو اور ان کو چارہ تھوڑا دو، کام ان سے زیادہ لو، اس طرح نہیں۔ تو ناظرین، ہمارا جو دین ہے اسلام، اس نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ انسانی حقوق جو ہے وہ سب سے پہلے آتے ہیں۔ اور ڈاکٹر صاحب اگر آپ اس پر روشنی ڈال دیں کہ اسلام نے ہمیں دوران جنگ میں بھی امن کا درس دیا ہے، قیدیوں کے حقوق بتائے، جنگ کے کچھ اصول بتائے گئے ہیں، اور جب بات ہو رہی ہے انسانی بنیادی حقوق کی تو ہم فلسطین کو کیسے بھول سکتے ہیں؟ آپ دیکھیں کہ وہاں پر ابھی کیا سلسلہ چل پڑا ہے، بنیادی انسانی حقوق بری طرح سے پامال کیے جا رہے ہیں۔ ایسی صورتحال میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو لوگ یہ کر رہے ہیں وہ ایک تو کس ظلم کے مرتکب ہو رہے ہیں، اور دوسرا یہ بحیثیت مسلمان ہم لوگ، ہمارا حصہ اس میں کیا بنتا ہے، ہمارا کردار کیا بنتا ہے، ہم کیا کریں؟ بسم رب محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم۔ آپ انسانی حقوق کے ذیل میں ہم گفتگو کر رہے ہیں، اور جیسے قبلہ پروفیسر صاحب نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت اور تعلق سے، اور مفتی صاحب نے ہمیں یہ بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا سے سفر اختیار کرتے وقت بھی جب حضور کے جسم اقدس میں روح مبارک سفر فرما رہی تھی، بالکل آخری مراحل تھے، آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کسی کی زندگی کا وہ معاملہ اور مرحلہ جو ہوتا ہے وہ کتنا تکلیف پر ہوتا ہے اور کتنا مشکل ہوتا ہے، لیکن اس وقت بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے جو نصائح امت کے لیے بیان کیے گئے، ان میں یہ تھا کہ اپنے سبارڈینیٹس یعنی اپنے غلام یا اپنے جو آپ کے ساتھ جو کام کرنے والے لوگ ہیں ان کا خیال رکھا جائے اور خواتین کا خیال رکھا جائے۔ غلاموں کی بات ہو رہی تھی تو میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں کہ یہ وہ معاشرہ تھا کہ جس کے اندر غلام کو اپنے سر پر بال رکھنے کی اجازت نہیں تھی، صرف اس لیے کہ تاکہ دور سے پہچانا جائے کہ مالک کون ہے اور غلام کون ہے، یعنی انسانیت اتنی جسے کہتے ہیں نا ایک واضح تقسیم کے ساتھ سانس لے رہی تھی۔ اور اسی منظرنامے کا احوال یہ تھا کہ عربوں کے اندر یہ رواج تھا کہ مالک کے ساتھ جب غلام موجود ہوتا اور سایہ میسر ہوتا، اور شدید دھوپ کے باوجود غلام کو سائے میں اپنے مالک کے ساتھ کھڑے ہونے کی اجازت نہیں تھی کہ دور سے جب کوئی اجنبی شخص دیکھے تو اسے دھوپ میں کھڑے ہوئے آدمی کو دیکھ کے پہچان سکے کہ یہ غلام ہے اور سائے میں کھڑا ہوا آدمی جو ہے وہ مالک ہے۔ ایسا معاشرہ جہاں پر غلاموں کے ساتھ ایسا سلوک ہو رہا ہو، وہاں پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے چند برسوں میں اس معاشرے میں رہنے والے لوگوں کے ذہن میں انسانوں کے حقوق کے حوالے سے ایک ایسی مساوات اور برابری کا تصور قائم کیا کہ بلال حبشی جیسی ہستی کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی ہستی سیدنا بلال کہہ کے پکارتے ہوئے اپنے لیے شرف محسوس کرتی ہے۔ آپ تصور کریں نا کہ وہ معاشرہ، اس کے اندر آج بھی انسانی حقوق پر بات کرنا کتنا مشکل ہے، یعنی دنیا بھر کی ساری جدیدیت اور سویلائزیشن کے باوجود آج بھی آپ غزہ کے بارے میں جب بات کرتے ہیں تو بین الاقوامی دنیا کی طرف سے کس درجے کی آپ کو مزاحمت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کجا یہ کہ ان کی عملی مدد کے لیے نکلا جائے، آج اس زمانے میں ان کے لیے بات کرنا جو ہے اس کے بھی راستے اور اس کے میڈیمز بھی محدود کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ آج کی جدید زمانے کا احوال ہے کہ آج اتنا مشکل ہے حق پر بات کرنا، انسانی حقوق کے لیے بات کرنا، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان حقوق پر بات کرنا کتنا مشکل ہوتا ہوگا۔ میثاق مدینہ کی بات کر رہے تھے پروفیسر صاحب، تو مجھے یاد آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب قباء کے اندر خیمہ زن تھے، آپ تشریف فرما تھے، تو اہل مدینہ آئے اور انہوں نے کہا کہ ہم بڑے کئی برسوں سے اس انتظار میں تھے کہ آپ تشریف لائیں، اب ہمارا اضطراب جو ہے وہ درجہ کمال پہ ہے، آپ فوراً تشریف لائیں اور یثرب کو جو ہے وہ مدینہ النبی بنائیں، مدینہ طیبہ بنائیں، آپ کی آمد سے وہاں جو ہے وہ برکتوں کا نزول ہونا شروع ہو۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میری یہ خواہش ہے کہ جب میں مدینے میں داخل ہوں تو ہر گھر جو ہے اس کے اندر امن موجود ہو، اور پھر حضور نے وہاں ایک لافانی خطبہ ارشاد فرمایا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر بہت سارا ہدایت اور اس کا سرچشمہ ہے وہ جو حضور کا فرمان ہے۔ حضور نے فرمایا کہ یہ جو مساوات ہے وہ دنیا کے اندر حتمی طور پر امن کی ضمانت دے سکتی ہے۔ آج کا انسان بھی اس بات کو سمجھتا ہے کہ
बदअमनी उस वक्त पैदा होना शुरू होती है, मुआशरों में इज़्तिराब उस वक्त पैदा होना शुरू होता है जब लोगों के बुनियादी इंसानी हुकूक जो हैं उन्हें पामाल किया जाना शुरू किया जाता है। उस मुआशरे में सरकार दो आलम को औस और खज़रज दोनों कबाइल के जो ज़िम्मेदारान हैं वो हुज़ूर को मिलने के लिए आते हैं कि हम आपस में राज़ीनामा करने को तैयार हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे एक बड़े वसअत के साथ जो है मिसाक मदीना की जो एक शक्ल अता फरमाते हैं और कुछ शराइत और ऐड की जाती हैं, कुछ और स्टेक होल्डर्स को उसका हिस्सा बनाया जाता है और फिर वो लोग आते हैं मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स हुजूर के पास और वो कहते हैं कि हमने ये शराइत पढ़ ली हैं और हम जो है इस पर मुत्तफ़िक़ हैं आपके साथ। तो मेरे करीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप तो अपने अपने कबाइल के सरबराह हो, क्या आपने अपने कबाइल के जो दानिश्वर हैं, जो साहिब राय लोग हैं, उनके साथ इन शराइत को डिस्कस किया है? अच्छा। देखिए किस आला दर्जे का एहतमाम हो रहा है। तो वो सारे के सारे कहते हैं कि जी हमने तो नहीं डिस्कस किया, उन्होंने हमें मैंडेट दे रखा है, हमें हमारे बारे में ये ऐलान कर रखा है कि जो हम फैसला करें फैसले का इख्तियार दे रखा है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानी तारीख में पहली हस्ती नज़र आते हैं जिन्होंने उन्हें कहा कि आप मेरी खातिर एक मरतबा दोबारा ज़हमत कीजिए और वापस जाइए अपने अहले दानिश से, जो साहिब राय लोग आपके हैं, उनसे इस पर बात कीजिए, उनके साथ गोया इन शराइत को जो है बयान कीजिए और फिर उस पर उनसे एग्रीमेंट करके फिर उनसे तायीद लेकर आप मेरे पास आइए। दोबारा वो वापस आते हैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस खुशखबरी के साथ कि वो सब इसको मान चुके हैं। हुजूर कुबा से जो है वो मदीने की तरफ सफ़र इख्तियार फरमाते हैं। जब मदीने के अंदर दाखिल होते हैं तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अहवाल ये है कि हुजूर अपने एक सहाबी को कहते हैं कि ये जो मुसअब बिन उमैर को कि ये जो शराइत मिसाक मदीना की शक्ल में इनको बयान कीजिए। तो जब बयान करने के लिए वो उसको जो तहरीर होती है उसको पढ़ना शुरू करते हैं तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ से इशारा करते हैं और कहते हैं कि क्या ये जो शराइत हैं आपने अपने जो कबाइल हैं उनमें मौजूद जो गुलाम हैं उन तक इसकी खबर पहुंचाई है कि नहीं पहुंचाई है? अच्छा। तो वो एक दूसरे का चेहरा देखना शुरू कर देते हैं। वो कहते हैं या रसूल अल्लाह आप बेशक मक्के से आए हैं लेकिन आप अरब के मिजाज से वाकिफ़ हैं, यहाँ गुलामों से कौन मशावरत किया करता है? लेकिन मेरे करीम आका कहते हैं क्योंकि हुजूर को इल्म था कि अब एक ज़माना जो है वो एक काया पलटने जा रही है उसकी और एक नया दौर शुरू होने जा रहा है इंसान के इकराम का, उसकी ताज़ीम का, उसकी इज़्ज़त का। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अपने अपने प्यादे भेजें और अपने अपने कबाइल से सारे लोगों को इकट्ठा कर लें। अच्छा। मदीना के अंदर जहाँ पर जो कबीलों के सरबराह हैं वो भी खड़े हुए नज़र आते हैं, उनके साहिब राय जो लोग हैं, दानिश्वर जो हैं वो भी खड़े नज़र आते हैं और फिर वहीं पे ग़ुलाम भी खड़े आते हैं। सरकार दो आलम हज़रत मुसअब बिन उमैर को कहते हैं कि एक शर्त पढ़ो और फिर उनको खामोश होने का हुक्म देते हैं और कहते हैं क्या तुम सब ने ये शर्त सुन ली है? वो कहते हैं जी हमने सुन ली है। फिर हुजूर पूछते हैं क्या तुम्हें ये जो शर्त बयान की गई है क्या तुमने इसको समझ लिया है? वो कहते हैं जी हमने समझ लिया। और फिर हुजूर बिल तमाम ग़ुलामों को मुखातिब करके कहते हैं कि क्या तुम इससे मुत्तफ़िक़ हो? वो कहते हैं हाँ जी हम इससे मुत्तफ़िक़ हैं। तो फिर आप अगली शर्त बयान करते हैं और इस तरह करके वो मुआहिदा होता है। तारीख़ हैरान होती है। आज सरकार दो आलम की ज़िंदगी के हवाले से बहुत से लोग ये सवालात करते हैं कि कैसे मुमकिन हो गया कि एक अजनबी जो है वो एक नए बस्ती के अंदर दाखिल हो और सारे के सारे उसको अपना सरबराह मान लें, जब आने वाला शख्स जो है वो इस तरह इंसानी हुकूक का इकराम करता हुआ नज़र आता है, मुआशरे के पिसे हुए तबकात को इस तरह की इज़्ज़त देना शुरू करता है, तो फिर उन सारे तबकात के दिल अल्लाह जो है वो शख्सियत के साथ जोड़ देता है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मदीने में तशरीफ़ आवरी है और हुजूर के आने पर हुजूर की तरफ से इस तरह उन सारे पिसे हुए तबकात को इज़्ज़त देना है जिसके नतीजे में उन सब के दिल सरकार दो आलम के साथ जुड़ जाते हैं। नाज़रीन अभी हमें ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इस गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। अपने मौजू पर गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए प्रोफेसर साहब अगर आप इस चीज़ पर रोशनी डाल दीजिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया कि मोमिन की जान की हुर्मत और इज़्ज़त काबे की हुर्मत और इज़्ज़त से ज़्यादा है। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद ये बता दिया कि एक इंसान के बुनियादी हुकूक और एक मोमिन की इज़्ज़त और तकरीम सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल है। इसमें देखें जो जहाँ तक मोमिन की ज़ात का ताल्लुक़ है, मोमिन तो अल्लाह तबारक व तआला के साथ वासिल हो चुका होता है जी। तो जब मोमिन अल्लाह की ज़ात का कुर्ब पा लेता है तो उसकी तो तमाम किस्म की इज़्ज़तें, उसकी ज़ात, उसकी जान, सब कुछ उसका वो मुक़द्दस और मोहतरम हो जाता है। हमने ये देखना है कि एक मुसलमान के हकूक़ या मुसलमान की इज़्ज़त व तकरीम ही क्या इस्लामी मुआशरे के पेश नज़र है या पूरी इंसानियत के हकूक़ की तरफ इस्लाम हमें रग़बत जाता है। जैसा कि पहले बयान किया गया, डॉक्टर साहब ने भी बड़ी तफसील के साथ उस पर गुफ्तगू फरमाई। बात यह है
کہ آج کے دور کے اندر اگر ہم دیکھیں تو جو بنیادی طور پر حقوق کے حوالے سے گفتگو کی جاتی ہے، اس میں جو مختلف قسم کے حقوق انسان کو حاصل ہیں ان کے بارے میں ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا اس دور کے اندر آج کے فلاسفر، آج کے مفکرین اس کے بارے میں ہمیں ہدایات کیا دے رہے ہیں، اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلامی تاریخ جو ہے وہ اس کے بارے میں کس طرح ہماری رہنمائی کر رہی ہے۔ جو انسانی حقوق ہیں ان میں سے بنیادی طور پر ہم 3-4 کیٹیگریز کا اگر ذکر کریں کہ اس میں سب سے پہلے انسان کے لیے حق جو ہے وہ اس کی زندگی کا حق ہے، ٹھیک۔ دوسرے نمبر پر اس کی زندگی گزارنے کا حق ہے کہ اس کی خوراک، لباس، رہائش، اس کے حقوق کو کیا اسلامی اسٹیٹ جو ہے وہ پورا کر رہی ہے۔ کوئی بھی اسٹیٹ جو اپنے آپ کو فلاحی قرار دے رہی ہے، کیا وہ یہ سارے انتظامات کر رہی ہے کہ اس کے باسی جتنے بھی ہیں ان کے لیے یہ تمام حقوق جو ہے مہیا کیے جائیں۔ پھر اس کے بعد معاشی اور معاشرتی حقوق آ جاتے ہیں۔ معاشرے کے اندر جتنے بھی اس سوسائٹی کے افراد ہیں ان کے لیے اسلامی اسٹیٹ کس قسم کا نظام چلا رہی ہے جس کے اندر ہر کسی کو اس کے حق جو ہیں اس کی دہلیز پر مل جائیں۔ پھر تیسرے نمبر پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو معاش کے ذرائع ہیں ان کو اختیار کرنے کے لیے کیا اسلامی اسٹیٹ کے تمام افراد، خواہ اس میں غیر مسلم افراد ہیں خواہ مسلمان ہیں، ان کے لیے وہ معاشی ماحول دیا جا رہا ہے جس کے اندر وہ اپنی معیشت کو اپنے معاش کے لیے جو ہے وہ تگ و دو کر سکیں۔ یہ چیزیں جب ہم آج کے دور کے اندر دیکھتے ہیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری اسلامی ریاستیں جو نام تو اسلام کا لیا جاتا ہے لیکن ان حقوق کی ادائیگی کے حوالے سے وہ کما حق کو اپنی ذمہ داریوں کو پورا نہیں کر رہے۔ اکا دکا کسی ایک مسلمان اسٹیٹ کو آپ چھوڑ دیں، باقی عمومی طور پر آپ دیکھتے ہیں کہ دنیا کے اندر جو مغربی کلچر کا اور تہذیب کا دور دورہ چل رہا ہے اسی کے رنگ میں ہم بھی رنگے ہوئے ہیں۔ بالکل، اور یہ مقام افسوس ہے کہ ہم اس حال کو پہنچ چکے ہیں۔ مفتی صاحب، اختتام پر اگر آج آپ دعا خاص طور پر ان مسلمانوں کے لیے کروا دیں جن کے بنیادی انسانی حقوق ابھی پامال ہو رہے ہیں، جو حالت جنگ میں اس وقت موجود ہیں، اور پھر وہ ہمارے بھائی جو کہ سرحدوں پر ہماری حفاظت میں مصروف عمل ہیں۔ میں ایک حدیث پاک مختصراً عرض کرنا چاہتا ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے سوال کیا کہ میری امت کا سب سے غریب آدمی کون ہے؟ صحابہ نے مختلف جواب دیے، پھر آپ نے فرمایا کہ نہیں۔ آپ نے فرمایا کہ میری امت کا سب سے غریب آدمی وہ ہے جو پہاڑوں کے برابر نیکیاں کرتا ہے لیکن لوگوں کے حقوق پامال کرتا ہے۔ اب قیامت کے دن نیکیاں اس کی پہاڑوں کے برابر رکھی ہوئی ہیں اور ادھر سے وہ لوگوں کی لائن بنی ہوئی ہے جن کے حقوق اس نے مارے تھے، ادا نہیں کیے تھے۔ اب ایک آدمی آگے بڑھتا ہے، وہ شکایت کرتا ہے، اپنا حق کا مطالبہ کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتے ہیں کہ اتنی نیکیاں اٹھا کے اس کو دے دو تاکہ دنیا کا جو اس کا حق پامال ہوا تھا اس کا بدلہ ہو جائے۔ پھر دوسرا، تیسرا، چوتھا آتا ہے، یہاں تک آپ نے فرمایا کہ اس کی پہاڑوں کی مقدار کی نیکیاں ختم ہو گئیں اور ابھی بھی لوگ کھڑے ہیں جن کے حقوق اس نے پامال کیے تھے۔ اب فرشتے اللہ سے پوچھتے ہیں کہ یا اللہ، اب نیکیاں تو ہیں نہیں جو ان کو دیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان لوگوں کے کچھ گناہ لے کر اس کے کھاتے میں ڈال دو۔ حالانکہ اس نے وہ گناہ نہیں کیے لیکن لوگوں کے حقوق پامال کیے جس کے نتیجے میں ان کے گناہ اس کے کھاتے میں پڑ گئے۔ تو آپ نے فرمایا میری امت کا سب سے غریب انسان یہ ہے۔ تو اس لیے ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنے سے وابستہ ہر انسان کا حق ادا کریں۔ دعا کریں۔ جی، الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اے اللہ، ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ، امت مسلمہ کو متحد اور متفق فرما۔ اے اللہ، عالم اسلام کو ظالموں کے ظلم سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، ہمارے ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، اندرونی بیرونی دشمنوں سے اس کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، جتنے مسلمان بیمار ہیں سب کو صحت کاملہ نصیب فرما۔ اے اللہ، جتنے مسلمان بے روزگار ہیں سب کو حلال رزق نصیب فرما۔ اے اللہ، جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما دے۔ اے اللہ، سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے۔ اے اللہ، خصوصاً فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما،
मुजाहिदीन को गलबा अता फ़रमा, शुहदा की क़ुरबानियों को कबूल फ़रमा, ज़ख्मियों को सेहत कामिला नसीब फ़रमा, मुआविनीन के ताउन को कबूल फ़रमा। ऐ अल्लाह, इसराइल और उसका साथ देने वाले ज़ालिमों को आपस में लड़ा कर तबाह व बर्बाद फ़रमा। ऐ अल्लाह, पूरी दुनिया के मुसलमानों को अपने मुसलमान भाइयों की हमदर्दी में इकट्ठा होने की तौफ़ीक़ नसीब फ़रमा और मुसलमानों के हुकूक़ वापस दिलाने की तौफ़ीक़ नसीब फ़रमा। ऐ अल्लाह, हम सब को क़यामत के दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब फ़रमा, जन्नत में आपकी रफ़ाक़त नसीब फ़रमा, आपके दस्ते मुबारक से हौज़े कौसर का पानी पीना नसीब फ़रमा। ऐ अल्लाह, जिस तरह आज के इस प्रोग्राम में, इस रूहानी प्रोग्राम में सहरी के वक्त में हम सब इकट्ठे हैं, ऐ अल्लाह, हम सब को जन्नत में भी इकट्ठा फ़रमा दे। ऐ अल्लाह, रमज़ान मुबारक के जो बाकी लम्हात हैं, बाकी अय्याम हैं, ऐ अल्लाह, सेहत के साथ, आफ़ियत के साथ, सहूलत के साथ आपकी तरफ से नाज़िल होने वाली रहमतें, बरकतें समेटने की तौफ़ीक़ नसीब फ़रमा। ऐ अल्लाह, महज़ अपने फ़ज़ल व करम से हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से हमारी दुआओं को कबूल फ़रमा ले। व सल्लल्लाहु अला नबील करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन सुम आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। नाज़रीन, मुझे और मेरी टीम को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत ख्याल रखिए। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी वक्त इफ्तार में। अल्लाह हाफ़िज़। रमज़ान करीम, रमज़ान करीम।